नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मिसाल मशहूर है, कबूतर जब देखता है बिल्ली को तो वो आंखें बंद कर लेता है। कबूतर ये समझता है कि शायद बिल्ली नहीं देख रही, हालांकि बिल्ली देख रही होती है, और यहाँ तक कि बिल्ली हमला करके उसे खा भी जाती है, लेकिन वो कबूतर आंखें बंद करके बैठा होता है कि जनाब बिल्ली मुझे नहीं देख रही, लिहाजा मैं बिल्ली से बच जाऊंगा। और नहीं बच सकता। और हमारी फितरत क्या है कि हम कहते कौवा सफ़ेद है, कोई कह दे कौवा काला है, नहीं मानना। भाई सफ़ेद नहीं है, नहीं मानना। हमने कह दिया सफ़ेद है तो बस सफ़ेद है, काला नहीं है। मेरे दिलो, ये क्या मुमकिन है कि सूरज निकले और उसको उंगली के पीछे छुपा दें? सूरज निकले उसको 2 उंगलियों के पीछे छुपा दें, सूरज निकले उसे 3 उंगलियों के पीछे छुपा दें, सूरज निकले और 4 उंगलियों के पीछे छुपा दे, सूरज निकले और उसे किसी बंदे के पीछे छुपा दे। क्या मुमकिन है? भोला भाला आदमी है। अरब का एक कौल मशहूर है कि चमगादड़ का गालियां देना सूरज को, सूरज दागदार नहीं होता है, कतन नहीं होता। मेरे दीदो, हमारी अलमिया देखिए, मुसलमान, आप किसी भी हिंदू को देखें, हिंदू के खिलाफ इतना नफरत बोग्ज होगा? नहीं होगा। किसी ईसाई को ईसाई के खिलाफ होगा? नहीं होगा। किसी यहूदी को यहूदी के खिलाफ होगी नफरत? नहीं होगा। लेकिन मुसलमान है, मुसलमान के खिलाफ है। आप किसी मुसलमान को गिबत करते हुए देखें कि मोदी की कर रहे? नहीं। हिंदू की कर रहे? नहीं। ईसाई की कर रहे? नहीं। बुद्ध मत की कर रहे? नहीं। यहूदी की कर रहे? नहीं। मुसलमान गिबत किसकी कर रहे? मुसलमान की। मेरे दिलो, आजकल चल रहा है, मैं चूँकि मेरे असातिज़ा, मेरे बड़ों ने रेमंड के मामले में हुक्म फरमाया है कि कोई बात ना करे, लेकिन मैं रेमंड के मद्दे मुकाबिल निज़ामुद्दीन का प्रैक्टिकल तजर्बा बता रहा हूँ, निज़ामुद्दीन की जमातों का। सबसे पहले तो मैं झूठ बता रहा हूँ मौलाना साद दाऊद खातून का। उनका पहला झूठ मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह की नस्ल से हैं, और ये झूठ है। उनका दूसरा झूठ, वो आलिम हैं, और ये झूठ है। उनका तीसरा झूठ कि वो तबलीगी हैं, ये झूठ है। उनका चौथा झूठ कि निज़ामुद्दीन मरकज़ के वो हैं, मुतवल्ली हैं या सरपरस्त हैं। ये 4 झूठ हैं, और ये मुसलसल झूठ बोल रहे हैं। मेरे अज़ीज़ो, ये वही बात है कबूतर आंखें बंद कर ले, ये वही बात है कौवा सफ़ेद है, काला नहीं है। मैंने चंद दिन पहले एक दोस्त की वीडियो देखी, वो उन्वान बांध रहा है कि मौलाना साद साहब के झूठ पर झूठ। मौलाना साद साहब ने अमेरिका में झूठ बोले, मौलाना साद साहब ने कनाडा में झूठ बोले, मौलाना साद साहब ने निज़ामुद्दीन में झूठ बोले। मेरे अजीज़, मौलाना साद साहब क्या ये झूठ है कि मौलाना इलियास रहमतुल्लाह की नस्ल से हैं? मौलाना साद साहब ने क्या ये झूठ बोला है कि वो आलिम है? मौलाना साद साहब ने वो झूठ बोला है कि वो तबलीगी है? क्या मौलाना साद साहब ने ये झूठ बोला है कि वो निज़ामुद्दीन के बाद? मेरा सारी सच है, लेकिन कबूतर सफ़ेद है, काला है। आइए मैं आपको खराबियाँ बताता हूँ। मौलाना साद साहब ने जिन जमातों की तरबियत की है, जिस मरकज़ की तरबियत की है, आप उनके साथ सरोदा लगा कर देखें, उनके साथ चिल्ला लगा कर देखें, उनके साथ 3 चिल्ले लगा कर देखें, आप साल लगा कर देखें या वैसे बैठ कर देखें, प्रैक्टिकली उनकी जमातों के अंदर कुछ खराबियाँ हैं, 5 खराबियाँ हैं। कुरान कहता है ला यग़्तब बअज़ुकुम बअज़ा अयुहिब्बु अहदुकुम याकुल लहम अख़ी, कि गीबत ना करो। और ये पहली खराबी है, पहली खराबी है निज़ामुद्दीन की जमातों की। वो चाहे सरोदा की हो, चिल्ले की हो, 3 साल की हो, वो गीबत नहीं करते, तो खराबी है ना। उनकी दूसरी खराबी, निज़ामुद्दीन की जमातों की दूसरी खराबी, मेरे नबी ने फरमाया ला तबागज़ू वला तहासदू वला तदाबरू वकूनू इबादिल्लाहि इख़वाना, कि बुग़्ज़ ना रखो, नफरत ना रखो, कीना ना रखो। मेरे नबी का गुलाम इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह लिखते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले जा रहे, उनके पीछे उनका हवारी है। एक मेरे और आप जैसे बंदे ने देखा, गुनहगार ने, एक नबी है, दूसरा वली है, यानी सहाबी, हवारी। तो मैं भी इनके पीछे चलता हूँ। हम जैसा गुनहगार था तो पीछे चलता हुआ, नबी के दिल में कीना बुग़्ज़ नहीं होता, वो तरबियत याफ्ता होता है। लेकिन ये जो पीछे हवारी थे, इनके दिल में आई, ये पीछे बदकार आ रहे, क्यों आ रहे? ये इतनी सी नफरत,
اتنی دیر کی، اتنا لمحے کی نفرت اللہ نے برداشت نہ کی. اللہ نے وحی اتار دی، تمہارے پیچھے جو آ رہا ہے یہ جنتی تھا تمہارا حواری، یہ جنتی تھا تمہارا صحابی، یہ جنتی تھا پیچھے تمہارے ولی، اس کو میں نے جہنم میں ڈال دیا. اتنی سی نفرت کرنے پر پیچھے بدکار گناہگار سے. وہ آپ نے حضرت یونسی رحمۃ اللہ علیہ کی وہ نہیں سنی؟ مفتی اعظم پاکستان میں استاد محترم شیخ الاسلام حضرت اکبر محترم عثمانی صاحب کے والد ماجد مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع رحمۃ اللہ علیہ اس واقعہ کو تفصیل سے لکھا ہے حضرت یونسی رحمۃ اللہ علیہ کہ وہ کیا کر رہے تھے کہ گزر رہے تھے، صلیب کا نشان لٹکا ہوا ہے، نفرت کی ان سے نشان سے، ان کے ماننے والوں سے، اور اپنے دل میں اپنی پاکی بیان کی، اپنی پاکیزگی بیان کی. اور اس نفرت کا نتیجہ، اتنی دیر نفرت کا نتیجہ، گزرتے ہوئے جو نفرت آئی یہ ہوا اللہ نے سور چروائے. اور شبلی رحم اللہ جیسے ان کے شاگرد اور 40,000 علماء کے استاد، یہاں تک کہ شاگردوں نے توبہ کی، اللہ سے معافی مانگی، وہ سور چرانے پر مجبور ہو گئے. ان شاگردوں کی معافی کی وجہ سے اللہ نے ان کو واپس لایا، ورنہ وہ کافر ہو چکے تھے. اتنی دیر کی نفرت اللہ برداشت نہیں کرتا. اور نفرت ہو نظام الدین کے بارے میں، نفرت ہو مولانا اسد صاحب کے بارے میں، نفرت ہو ان جماعتوں کے بارے میں جو مولانا نظام الدین چلا رہے ہیں، مولانا اسد صاحب چلا رہے ہیں، اور پھر کامیابی مل جائے گی، نجات مل جائے گی، جنت مل جائے گی. نہیں میرے عزیز، غلط فہمی کر. تو دوسری خرابی ہے ان جماعتوں میں جو نظام الدین چلا رہے ہیں. تیسری وہ قرآن کہتا ہے لا یجرمنکم شنآن قوم الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی، کہ تمہیں کسی کی وہ نہ ابھارے تمہیں کہ زیادتی کر بیٹھو، تم ناانصافی کر بیٹھو، کسی قوم کی دشمنی. اور یہ کیا کر رہے ہیں نظام الدین والے؟ یہ دشمنی میں یہ کسی کو کٹ آف نہیں کرتے، یہ دشمنی میں کسی کی غیبت برائی نہیں کرتے، یہ دشمنی میں کاٹتے نہیں ہیں، یہ دشمنی میں ان کو نیچا نہیں گراتے کہ یہ آپ ان سے نہیں سنیں گے ریمنڈ والے خراب ہیں، ان سے نہیں سنیں گے حاجی صاحب خراب تھے، ان سے نہیں سنیں گے فلاں فلاں بزرگ خراب ہیں. لیکن دوسری طرف فتنہ کہا جا رہا ہے مولانا اسد صاحب کو، فتنہ کہا جا رہا ہے مولانا طارق جمیل صاحب کو، اور فتنہ کہا جا رہا ہے ان جماعتوں کو. یہ ان کی خرابی نظام الدین کی کہ وہ فتنہ نہیں کہتے، وہ نفرت نہیں کرتے، وہ کینہ بغض نہیں رکھتے. کینہ نہیں، خرابی ہے، بالکل آپ کے بقول خرابی ہے. آگے خرابی کیا کہتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے المومن مرآۃ المومن، مومن مومن کا شیشہ ہے. نظام الدین کی تربیت یافتہ جماعتیں چل رہی ہیں، وہ ان کو مومن سمجھتی ہیں، وہ ان کے نیک سمجھتی ہیں، چاہے وہ ریمنڈ ہو چاہے وہ کسی کا ہو، وہ ان کو اپنا بھائی. میرے نبی نے فرمایا المومن اخو المومن انما المؤمنون اخوہ، قرآن و حدیث دونوں واضح ہیں. وہ ان کو بھائی سمجھتے ہیں، وہ ان کو اپنا سمجھتے ہیں، جبکہ دوسری طرف ان کو اپنا نہیں سمجھا جاتا، ان کو بھائی نہیں سمجھا جاتا، ان کے خلاف زہر اگلا جا رہا ہے. تو یہ بھی ان کی خرابی ہے. نظام الدین کی یہ بھی خرابی ہے کہ وہ بھائی سمجھتے ہیں. نظام الدین کی جماعتوں کی یہ بھی خرابی ہے کہ وہ کوئی جملہ نہیں بولتے. آئیے نظام الدین کی خرابی اور کیا ہے میرے عزیزو. نظام الدین والے گالی نہیں دیتے، گالی نہیں دیتے. قرآن کیا کہتے ہیں؟ قسمیں اٹھا کر والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها فالهمها فجورها وتقواها قد افلح من زكاها. اس پر 100% عمل کرتے ہیں نظام الدین کی جماعتیں. تو یہ خرابی ہے. کیوں عمل کرتی ہیں؟ قد افلح من تزكى، قد افلح من زكاها، اس پر عمل کرتی ہے. تو یہ بھی ایک خرابی ہے. تو میرے عزیزو، نظام الدین کے تحت جلنے والے سیرودے کی جماعت ہو، چلے کی ہو، 3 چلے کے سال ان کے اندر یہ خرابی ہیں. اسی لیے دوسری طرف سے حملے کیے جاتے ہیں، فتنہ کہا جاتا ہے، ان کو اسلام سے نکال دیا جاتا ہے. آئیے تھوڑا سا غور کریں، ہم نے مرنا بھی ہے، ہم نے اللہ کے ہاں پیش بھی ہونا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سامنا بھی کرنا ہے. اور قرآن کہتا ہے لا یجرمنکم شنآن قوم الا اللہ تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی. کیا ہم اس معیار پر پورا اترتے ہیں؟ کیا قیامت کے دن جواب دے سکیں گے کہ یہ ساری چیزیں قرآن ثابت ہیں؟ اور نظام الدین کی یہ بھی خرابی ہے ان کے تحت جمل والی، وہ گالی نہیں دیتے. آپ بیان کر کے دیکھیں اس موضوع پر تو دوسری طرف سے گالیاں بھی دی جاتی ہیں، دوسری طرف سے فتنہ بھی کہا جاتا ہے، دوسری طرف سے پتہ نہیں کیا کیا الزامات بیہودہ لگائے جاتے ہیں. اور یہ خرابی ہے نظام الدین میں کہ وہ نہ گالی دیتے ہیں، نہ وہ غیبت کرتے ہیں، نہ وہ بہتان لگاتے ہیں، نہ وہ الزام لگاتے ہیں، نہ وہ
कीना रखते हैं, न वो बुग़्ज़ रखते हैं, न वो नफ़रत करते हैं, वो खुले दिल से तस्लीम करते हैं, अपना भाई समझते हैं और अपने भाई जैसा अपने भाई जैसा समझते हैं, अपने आप से बेहतर समझते हैं, इनके साथ ताउन के लिए तैयार हैं, इनके लिए दुआएं करते हैं। ये यकीनन सारी खराबियां हैं। अल्लाह मुझे आपको हम सब को समझ अता फरमाए और इंसाफ से काम लेने की तौफीक अता फरमाए, और सूरज को सूरज, सूरज की रोशनी को रोशनी की। ऐसा नहीं है कि रोशनी को कहो ये अंधेरा है, अंधेरे को कहो ये रोशनी है, सूरज को कहो ये चांद है, चांद को कहो ये सूरज है, और कबूतर की आंखें बंद करो बिल्ली नहीं देख रही, नहीं मेरे अजीज देख रही है बिल्ली। मेरे अजीज वो तो दूसरी बातें हैं, ये फरिश्ते भी नोट कर रहे हैं कि अगर मौलाना साहब के बारे में तुम बुरे कलमात कहते हो, उन जमातों के बारे में कीना बुग़्ज़ नफरत रखते हो, तो अल्लाह को जवाब देना है, कब्र में जाना है, मरना है, मौत के बाद हिसाब देना है। क्या जवाब देंगे? अल्लाह हमें समझ आता।